Yes, Assalamu alaikum, ninth class. How are you all? I am also fine. Yes, ninth class, we have done our unit number 6. Now we are on unit number 7, which is very interesting and very informative for us. Yes, it is about a masjid which is known as Sultan Ahmed Masjid, or you also can say Blue Masjid. Here we will discuss today who construct the masjid, who was the architect of that time, who construct it, or who made the design. You can also that where it is situated, and what is the condition of masjid nowadays. Okay. Yes, if we do learning outcomes by the end of the unit, students will know about the Blue Masjid, Istanbul, Turkey, appreciate the Muslim architect, you utilize dictionary skills, thesaurus skills. Thesaurus basically a dictionary for the synonyms. Okay? Recognize varying position of adverbs in the sentences, illustrate the use of present perfect continuous tense, know about the essential of descriptive writing. Pre-reading, name some of the historical places in the Pakistan, tell the name of some important masjids in Pakistan. What do you know about Turkey? Yes, we will discuss each and every point here, inshallah. Yes, move towards the first point, which is the Sultan Ahmed Mosque. अच्छा, mosque भी कह सकते हैं, मस्जिद भी कह सकते हैं. Is one of the मतलब होता है में से एक. Impressive, मुतासिर करने वाली. मॉन्यूमेंट होता है यादगार. इन द वर्ल्ड, दुनिया में. सुल्तान अहमद मस्जिद दुनिया की मुतासिर कुन यादगारों में से एक है. यादगारों का मतलब होता है जिसे अभी भी याद रखा जाता है. इट इज आल्सो नोन एज ब्लू मस्जिद. इससे नीली मस्जिद के तौर पर भी जाना जाता है. बिकॉज क्योंकि ऑफ ब्लू टाइल्स, नीली टाइलों की वजह से, दैट इम्बेलिश का मतलब होता है सजाना. इट्स इंटीरियर, इसके अंदरूनी हिस्से को, जो कि इसके अंदरूनी हिस्से को सजाती हैं. ये नीली मस्जिद के तौर पर भी जानी जाती है क्योंकि इसका अंदरूनी हिस्सा नीली टाइलों से सजा है. सिचुएटेड इन इस्तांबुल, जो कि वाक़या है इस्तांबुल में. द लार्जेस्ट सिटी इन तुर्की, जो कि तुर्की का सबसे बड़ा शहर है. एंड कैपिटल ऑफ ऑटोमान, और जो कि दारुल खिलाफा, कैपिटल क्या कहते हैं, दारुल खिलाफा था ऑफ ऑटोमान एम्पायर, मुमलिकत उस्मानिया का, या सल्तनत उस्मानिया भी कह सकते हैं. फ्रॉम 1453 1453 से लेकर टू 1923 तक. इट हैज बिकम, ये बन चुका है, द मोस्ट पॉपुलर टूरिस्ट अट्रैक्शन. पॉपुलर का मतलब होता है मशहूर, टूरिस्ट होता है सयाह यानी कि जो मतलब डिफरेंट कंट्री से लोग आकर जो है कुछ जो जैसे आप देखें कि पाकिस्तान में लोग जो है हमारे नॉर्दर्न एरियाज की तरफ जाते हैं, बाहर से भी लोग आते हैं, यूरोप से भी आते हैं, ताकि वो यहाँ पर जो है इनकी खूबसूरती को देख सकें. अट्रैक्शन का मतलब होता है कशिश, अट्रैक्टिव. अच्छा जी, देखें, ये तुर्की के शहर इस्तांबुल में वाक़या है, जो कि मुमलिकत उस्मानिया 1453 से लेकर 1923 तक का दारुल खिलाफा था. ये सियाहों के लिए बड़ा पुरकशिश बन चुका है. मूव टुवर्ड्स द सेकंड पॉइंट. इट वाज कंस्ट्रक्टेड, ये तामीर की गई बिटवीन 1609 एंड 1616, यानी इसकी तामीर कब की गई, 1609 से लेकर 1616 तक. ड्यूरिंग द रूल ऑफ अहमद वन, ड्यूरिंग होता है दौरान, रूल होता है हुकूमत, या आप यहाँ लिख सकते हैं दौरे हुकूमत ऑफ अहमद वन, अहमद अव्वल के दौरे हुकूमत में. ठीक है, यानी इसकी तामीर अहमद अव्वल के दौरे हुकूमत में 1609 से लेकर 1616 के दरमियान हुई. एज वाज द कस्टम, जैसा कि रिवाज था. कस्टम क्या होता है, रस्मो रिवाज भी लिख सकते हैं, जैसा कि रिवाज था. दिस मॉस्क, ये मस्जिद, लाइक अदर मॉस्क, दूसरी मसाजिद की तरह ऑफ द टाइम, वक्त की, कंप्राइजेस मुश्तमिल थी ऑफ टॉम का मतलब होता है ऑफ द फाउंडर का मतलब होता है बानी का किला या बानी का गुंबद. अब इसका मतलब क्या है, यानी जिसने मस्जिद बनाई है उसका गुंबद.
मदरसा एक मदरसा, एंड हॉस्पाइक, हॉस्पाइक का मतलब होता है, यहाँ पे यतीम खाना भी लिख सकते हैं, यहाँ पे अस्पताल लिखा हुआ है, लेकिन आप ज्यादा बेहतर है कि आप मुहताज खाना या यतीम खाना लिख सकते हैं, ठीक है। रस्म रिवाज के तौर पर ये मस्जिद इस वक्त की दूसरी मसाजिद की तरह बानी के यानी फाउंडर ऑफ द टॉम ऑफ फाउंडर यानी बानी का मकबरा, टॉम क्या होता है, मकबरा भी लिख सकते हैं, ठीक है। यानी ये मस्जिद दूसरी मसाजिद की तरह बानी के मकबरे, मदरसा और मोहताज खाने पर मुश्तमिल थी या यतीम खाने पर मुश्तमिल थी। हस्पताल आप ना लिखें, क्या लिखेंगे, यतीम खाना। क्लियर। नेक्स्ट देखें, द कंस्ट्रक्शन ऑफ द मॉस्क, कंस्ट्रक्शन होता है तामीर, ऑफ मॉस्क मस्जिद की वाज स्टार्टेड, शुरू हुई इन 1609, मस्जिद की तामीर 1609 में शुरू की गई। द रॉयल आर्किटेक्ट, रॉयल का मतलब होता है, अच्छा रॉयल होता है जो सुल्तान की तरफ से होता है, रॉयल क्या होता है, सुल्तान की तरफ से। सद्दफार महमद आगा, क्या नाम था उसका, सद्दफार महमद आगा बस अपॉइंटेड, अपॉइंटेड का मतलब होता है मुकर्रर किया गया, बाय द सुल्तान, सुल्तान की तरफ से, एज इंचार्ज, इंचार्ज का मतलब क्या होगा, इंचार्ज को इंचार्ज भी आप लिख सकते हैं, ऑफ द प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट का मतलब होता है यानी इस तामीराती काम का, ठीक है, इस मंसूबे का भी लिख सकते हैं। मशहूर माहिर तामीर सद्दफार महमद आगा को सुल्तान की तरफ से तामीराती काम का, अच्छा यहाँ पे इंचार्ज भी है, निगहबान भी लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, निगरान, निगहबान, निगरान भी लिख रहे हैं तो सही है, यानी निगरान मुकर्रर किया गया, ठीक है। एंड दी ओपनिंग सेरेमनी, ओपनिंग यानी इफ्तिताही सेरेमनी तकरीब वर हेल्ड, मुनक्किद हुई इन 1616 में, और इफ्तिताई तकरीब 1616 में मुनक्किद की गई। अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, द सुल्तान कुड नॉट सी द कंप्लीशन ऑफ द मॉस्क, यानी सुल्तान ना देख सका, कंप्लीशन का मतलब होता है मुकम्मल होना, ऑफ द मॉस्क मस्जिद की, अच्छा जी मस्जिद को मुकम्मल होते, या आप ये भी लिख सकते हैं मस्जिद की तकमील, इन हिज एज, अपनी, इन हिज लाइफ, अपनी जिंदगी में। अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, सुल्तान अपनी जिंदगी में मस्जिद की तकमील को ना देख सका। इट वॉज कम्प्लीट, ये मुकम्मल हुई, इन द रेन, रेन का मतलब होता है दौर, दौर हुकूमत, और फिर सक्सेसर, सक्सेसर का मतलब होता है जानशी, यानी ये मुकम्मल हुई उसके जानशी मुस्तफ़ा वन, मुस्तफ़ा अव्वल के दौर में, ठीक है, यानी ये मस्जिद उसके जानशी मुस्तफ़ा अव्वल के दौर में मुकम्मल हुई। अच्छा यहाँ पे वन लिखा हुआ है, आपने अव्वल लिखना है, ठीक है, अलिफ वाउला। क्लियर। नेक्स्ट देखें, नंबर 4, ब्लू मॉस्क, नीली मस्जिद, रिफ्लेक्ट्स, रिफ्लेक्ट्स का मतलब होता है इजहार करती है, तकमील करती है, हामिल है, ठीक है। द आर्किटेक्चरल स्टाइल, आर्किटेक्चर का मतलब होता है फन तामीर का नमूना, ऑफ बोथ, दोनों, ऑटोमान मॉस्क, ऑटोमान मॉस्क होता है मस्जिद उस्मानिया, एंड बेजेंटाइन चर्च, और बेजेंटाइन चर्च, बाज़तीनी गिरजाघर, चर्च को क्या कहेंगे, गिरजाघर, चर्च भी लिखते हैं, यानी इसका मतलब है कि ये मस्जिद जो है दो चीजों को की मिलावट से बनी है, ठीक है। नीली मस्जिद का डिजाइन या नमूना, डिजाइन क्या आएगा, नमूना, उस्मानिया मस्जिद और बेजेंटाइन गिरजाघर की इर्तका, इर्तका क्या है, मतलब मिलाप, ठीक है, का हामिल फन तामीर का नमूना है। हाजिया सूफिया, ओके, आ मॉस्क, एक मस्जिद, ऑफ द वंडर ऑफ द मुस्लिम आर्किटेक्ट, वंडर का मतलब होता है, वंडर होता है शाहकार, ऑफ मुस्लिम आर्किटेक्ट, मुसलमानों के फन तामीर का, फन सकाफत का, वाज आल्सो केप्ट इन व्यू, वाज आल्सो केप्ट का मतलब होता है मद्देनजर रखी गई, इन व्यू एज अ मॉडल, नमूने के तौर पर, मॉडल क्या आएगा, नमूने के तौर पर। अच्छा जी, यहाँ पे ये वाली जो लाइन है बनावट से हासिल की गई, ये नहीं करेंगे हम, ठीक है, इसको हम कटिंग कर रहे हैं, ये वाली लाइन हम नहीं करेंगे।
ٹھیک ہے, میں یہ کاٹ دیتی ہوں تاکہ آپ کو اچھی طریقے سے پتہ چل جائے. ٹھیک ہے, اب دیکھیں مسجد حاجیہ صوفیہ جو کہ مسلم فن ثقافت یا فن تعمیر, کیا لکھیں گے, فن تعمیر کا شاہکار تھی, اس کے ماڈل کو بھی مد نظر رکھا گیا, یعنی اس کے نمونے کو, ماڈل کیا ہوگا, نمونہ, یعنی اس کے نمونے کو بھی مسجد تعمیر کرنے کے لیے مد نظر رکھا گیا. نیلی مسجد, اوکے, بلو ماسک, نیلی مسجد, ایون ٹوڈے, ایون ٹوڈے کا مطلب ہوتا ہے آج بھی, ایون ٹوڈے آج بھی, از کنسیڈرڈ سمجھی جاتی ہے ان میچ, ان میچ کا مطلب ہوتا ہے, یہاں پہ ان میچ جو ہے بے مثال, کیا لکھیں گے, جس کا کوئی ثانی نہیں. ٹھیک ہے, ان سپلینڈر, سپلینڈر کیا ہوتا ہے, شان و شوکت, مجیسٹی عظمت, سائز جسامت, جسامت بھی لکھ سکتے ہیں لیکن سائز نہیں لکھنا, آپ نے جسامت ہی لکھنا ہے. کیا لکھیں گے کہ نیلی مسجد آج بھی اپنی شان و شوکت, عظمت اور سائز یا جسامت میں کسی کی ثانی نہیں. یعنی یہ بھی ایسے تھا, بلو ماسک, نیلی مسجد, ایون ٹوڈے آج بھی کنسیڈرڈ سمجھی جاتی ہے ان میچڈ ان سپلینڈر, بے مثال شان و شوکت, عظمت اور جسامت کے لحاظ سے. کلیئر؟ یس, موو ٹوورڈ دا نیکسٹ پوائنٹ نمبر 5. اوکے, wait, okay, yes, number 5. اچھا جی, we have to clean out first of all it, ہم پہلے اس کو صاف کر لیتے ہیں تاکہ it become easier for you. Okay, the mosque. اچھا جی, ہم نیکسٹ جو ہے we will discuss the interior part of the masjid. ہم اب جو ہے مسجد کا اندرونی حصہ جو ہے اس کو ہم ڈسکس کریں گے. کلیئر؟ The mosque has a spacious forecourt. Spacious کا مطلب ہوتا ہے یعنی بہت بڑا. ٹھیک ہے, forecourt کا مطلب ہوتا ہے صحن. Surrounded by, جو کہ گھرا ہوا ہے, by a continuous مسلسل vaulted arcades. vaulted کا مطلب ہوتا ہے محراب ہوتا ہے نا, محرابی, آرکیڈس ہوتا ہے کتاروں سے, یعنی مسجد کا خوبصورت صحن محرابی کتاروں سے گھرا ہوا ہے. It has ablution facility on both sides. Ablution ہوتا ہے وضو, facilities سہولت, یعنی both side دونوں اطراف, اس کی دونوں اطراف میں وضو کی سہولت میسر ہے. In the center, center ہوتا ہے درمیان, there is a fountain. fountain ہوتا ہے فوارہ, درمیان میں ایک فوارہ ہے, which is rather, rather کا مطلب ہوتا ہے قدرے, بہت چھوٹا, small چھوٹا, in contrast, contrast کا مطلب ہوتا ہے مطابقت کے مقابلے میں, with the magnitude, magnitude کا مطلب ہوتا ہے حجم یا وسعت, حجم یا وسعت of the courtyard, صحن کے, یعنی درمیان میں ایک فوارہ ہے جو کہ صحن کی حجم یا جسامت سے مطابقت میں چھوٹا ہے یا جسامت سے قدرے چھوٹا ہے. A heavy iron chain, heavy کا مطلب ہوتا ہے بھاری, iron chain لوہے کی زنجیر, hangs لٹکی ہوئی ہے, in the upper part, upper part کا مطلب ہوتا ہے اوپری, اوپری حصے کی طرف of court. court کا مطلب ہوتا ہے, یہاں پہ عدالت لکھا ہوا ہے, عدالت ہی کر لیں. entrance, entrance ہوتا ہے داخلی, on the western side, مغربی حصے کی طرف, یعنی ایک باہری لوہے کی زنجیر عدالت کے اوپری مغربی حصے میں دروازے کے اوپر لٹکی ہوئی ہے. یا آپ یہ لکھ سکتے ہیں ایک باہری لوہے کی زنجیر عدالت کے اوپری مغربی حصے میں لٹکی ہوئی ہے, دروازے کے اوپر بے شک آپ نہ لکھیں. ٹھیک ہے, this side was meant for سلطان alone. یہ جگہ یا یہ حصہ was meant مختص کرنا, خصوصاً,
ٹھیک ہے. فار سلطان الون, کس کے لیے تھا؟ صرف سلطان کے لیے, یعنی یہ حصہ صرف سلطان کے لیے مختص تھا, مخصوص تھا. The chain was put there, chain was put there, وہاں لٹکائی گئی, so that تاکہ that سلطان had lower his head, سلطان اپنا سر یعنی lower his head یعنی سر جھکائے. ٹھیک ہے. ایوری ٹائم, ہر دفعہ, ہی entered the court, جب وہ عدالت میں داخل ہو. ٹھیک ہے. یعنی کیا ہے کہ وہاں زنجیر اس لیے لٹکائی گئی کہ سلطان ہر بار عدالت میں داخل ہوتے ہوئے اپنا سر جھکائے. ٹھیک ہے. اٹ واز اے سمبولک جیسچر, سمبولک کا مطلب ہوتا ہے علامتی, علامتی جیسچر اشارہ ہے, ٹو انشور, یہ یقین دلانے کے لیے, دا ہیوملٹی, ہیوملٹی کا مطلب ہوتا ہے عاجزی, آف دا رولر, حکمران کی, ان دا فیس آف ڈیوائن, ڈیوائن کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی نظر میں. ٹھیک ہے. اچھا جی, عاجزی اور انکساری دو ورڈ ہیں, دونوں بھی لکھ سکتے ہیں آپ. یہ جو لائنز یہاں پہ لکھی ہوئی ہیں ان کو فوکس نہ کریں, میں یہاں پر دوبارہ دیکھتی ہوں. اٹ واز سمبولک جیسچر, یہ ایک علامتی اشارہ تھا, ٹو انشور دا ہیوملٹی, تاکہ یقین کیا جائے عاجزی اور انکساری کا, آف دا رولر, حکمران کی, ان دا فیس آف ڈیوائن, اللہ تعالیٰ کی نظر میں. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں حکمران کی عاجزی اور انکساری کو ظاہر کرنے کا علامتی اشارہ تھا. کلیئر؟ ہوپ سو انشاءاللہ آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا. Yes, move towards the paragraph number 6. The interior of the mosque. Interior ہوتا ہے اندرونی حصہ of the mosque, مسجد کا, at lower level. Lower level کا مطلب ہوتا ہے نچلی سطح پر. Lined with. Lined کا مطلب ہوتا ہے لگا ہوا ہے یا مشتمل ہے. With more than 20,000, زیادہ 20,000, 20,000 سے زیادہ ہینڈ میڈ, ہاتھ سے بنی ہوئی, سیرامک ٹائل, سیرامک کیا ہوتی ہیں؟ چینی کی بنی ہوئی. سیرامک کیا ہوتا ہے؟ چینی کی بنی ہوئی ٹائل سے. ان مور دین, جس پر 20,000, سوری, جس پر 50 ڈفرنٹ, 50 مختلف ٹولپ. ٹولپ کیا ہوتے ہیں؟ یہاں پہ ٹیولپ جو ہے لکھا ہوا ہے جی پتوں کی طرح کے. ٹھیک ہے. پتوں کی طرح کے بھی لکھ سکتے ہیں, لیکن آپ یہاں لکھتے ہیں گل لالا کے ڈیزائنز, نمونے تھے. کیا آئے گا؟ یعنی مسجد کے اندرونی نچلی والے حصے پر ہاتھ سے بنی ہوئی 20,000 سے زائد ٹائلز, ہاتھ سے بنی بھی لکھ سکتے ہیں, یا چینی کی بنی ہوئی 20,000 سے زیادہ ٹائل, جن پر 50 سے زیادہ گل لالا کے نمونے موجود تھے. ٹھیک ہے. ایٹ گیلری لیول, گیلری اب جو ہے گیلری کی سطح پر, لیول سطح پر, دا ڈیزائن, نمونے, بیکمز, ہو جاتے ہیں فلیمبوینٹ. فلیمبوینٹ کا مطلب ہوتا ہے شعلہ نما بھی لکھ سکتے ہیں, زرق برق بھی لکھ سکتے ہیں. ود ریپریزنٹیشن, ریپریزنٹیشن کا مطلب ہوتا ہے ظاہر کرتے ہیں, آف فلاورز, یا نمائش کرتے ہیں, آف فلاورز, پھولوں کی, فروٹ, پھلوں کی, اور سائپرسز, لمبے سبز درختوں کو. ٹھیک ہے. یعنی گیلری